प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज मैं किसी टॉपिक को या किसी हवाला को नहीं आपके सामने लेकर आई, बल्कि आज जो है मैं आपके सामने वो शेयर करना चाहती हूँ बातें जो मैं कभी तन्हाई में या जब अकेली होती हूँ या परेशानी में होती हूँ तो मैं अपने खुदा से वो बातें करती हूँ। क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, जब हम किसी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, क्योंकि एक इंसान होते जब हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं तो हमने जो बातें की होती हैं वो हमें एक दूसरे की याद रहती हैं। इसी तरह मेरे अज़ीज़ों, हम अपने खुदा से जब मोहब्बत करते हैं, जब उसके साथ हम अपना दिल लगा लेते हैं, क्योंकि जब हमने उसको सब कुछ अपना चुन लिया, अपना मालिक बना लिया, तो फिर हम उससे कुछ बातें करते हैं। तो मेरे अज़ीज़ों, वो खुदा हमारी बातों को भी याद रखता है और हमने जो खुदा के साथ बातें की होती हैं हम भी उन बातों की याद रखते हैं, और जो खुदा ने हमारे साथ बातें की होती हैं हम उनको भी याद रखते हैं। तो हम बातें वो करते हैं जो हम खुदा के साथ दुआ के ज़रिए बातें करते हैं, और खुदा हमसे क्या बातें करता है, जो हमें खुदा कलाम देता है, तो वो खुदा की बातें होती हैं। तो जब कभी आप अकेले बैठे हों तो खुदा से ये अकेले बैठ के इधर उधर के ख्यालात की बजाय बल्कि अपने खुदा से बातें किया करें, और आप देखेंगे कि आपको बहुत ही एक हकीकी इत्मीनान हासिल हुआ। तो मेरे अज़ीज़ों, जब आप अकेले होते हैं तब आप खुदा से बातें करें कि बोलें, आए खुदावंद, अगर मैं ज़िंदगी के किसी मकाम में टूट जाऊं या हिम्मत हार जाऊं तो तू मुझे याद दिलाना कि तू मेरा खुदा है, क्योंकि तूने कलाम मुक़द्दस में लिखा कि मैं हर वक्त तेरे साथ साथ हूँ। मैं अपना दाहिना हाथ बढ़ाकर तुझे क्या संभाल लूँगा, तो तू मुझे उस वक़्त याद करवाना कि मैं तेरा खुदा हूँ, मैं तेरी जंगें लड़ूँगा। तो मेरे अज़ीज़ों, ये बहुत ही खूबसूरत खुदा के साथ बातें हैं जो हम खुदा के साथ बातें कर सकते हैं। और आप ये भी खुदा को बोलें कि आए खुदा, अगर मैं ज़िंदगी में किसी जगह या किसी वक्त किसी बहुत बड़ी आजमाइश में फंस जाऊं, तो तू उस वक्त मुझे उस आजमाइश में से संभाल लेना, क्योंकि ये ज़िंदगी है, यहाँ ज़िंदगी में कोई पता नहीं है किस वक्त कौन सी आजमाइश आ जाए। तो खुदा से ये बोलना है, आए खुदा, अगर मैं ज़िंदगी में किसी जगह किसी आजमाइश में फंस जाऊं तो तू मुझे संभाल लेना, तो मुझे उसमें से निकाल लेना। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा को हमारी ये बातें याद होंगी तो कभी हम किसी वजह से किसी हालातों में किसी आजमाइश में आ जाएं, तो मेरे अज़ीज़ों, खुदा हमें क्या ज़रूर उस आजमाइश में से निकाल लेगा। तो कभी अगर और खुदा से ये कहें कि आई यहोवा यरी, तू बेशक हमें तसल्ली देने वाला, मुहैया करने वाला है। अगर मेरा कभी कोई दुश्मन मुझ पर वार करे, क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, ये दुनिया है, यहाँ पर अगर हमारे दोस्त हैं तो हमारे दुश्मन भी बहुत ज़्यादा हैं। तो खुदा से ये बोले कि आए खुदा, अगर मेरे दुश्मन कोई मुझ पर कोई वार करे तो आए खुदा, पर तूने कहा कि मैं तेरे लिए जंग लड़ूंगा, तो तू उस वक़्त मेरे लिए जंग लड़ना। तो प्रेज़ द लॉर्ड। मेरे अज़ीज़ों, जब हम खुदा से ये बातें करते हैं तो हमें एकदम एक बड़ा इत्मीनान और बड़ी खुशी और बड़ी शादमानी हासिल होती है। और आप खुदा के सामने ये बात बोलें कि आए खुदा, मैंने तुझे अपना मालिक चुन लिया है, मुझे कभी भी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़े, बल्कि मैं तेरे ख़जानों में से मांगूँ। मुझे तू अपने ख़जानों, अल्लाही ख़जानों में से देना। तू राजाओं का राजा है, क्योंकि तू राजाओं को भी देता है, तो तेरे ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं। तो तू मेरा मालिक है, तो मुझे अपने ख़जानों में से देना, मुझे किसी के आगे हाथ फैलाने के लिए मजबूर ना होना पड़े, बल्कि आए खुदा, तू मुझे अपने ख़जानों में से अता करना। तो मेरे अज़ीज़ों, जब कभी हमारे पास ज़िंदगी के हालातों में पैसे की किसी भी चीज़ की कमी पेशी होगी, तो जब हम खुदा से मांगेंगे तो मेरे अज़ीज़ों, हमारा खुदा हमें अपने ख़जानों में से देगा, अपने इलाही ख़जानों में से देगा। तो मेरे अज़ीज़ों,
اور خدا سے یہ بولیں کہ آئے خدا، اگر زندگی کی کسی اندھیروں میں مجھے خوف آئے تو تو مجھے اپنے پروں میں چھپا لینا، کیونکہ تو نے کہا کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا۔ تو آپ نے یہ بولنا ہے کہ آئے خدا، تو نے مجھ سے یہ باتیں کی کہ جو حق تعالیٰ کے پردہ میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سایہ میں سکونت کرے گا۔ تو میں زندگی کے اندھیروں میں اگر کبھی خوف کھاؤں تو تو مجھے کیا کرنا، سنبھال لینا۔ تو میرے عزیزو، ہمارا خدا کیا ہے، ہمیں ان مصیبتوں میں سے کیا کر لے گا، سنبھال لے گا۔ اور بولیں آئے خدا، اگر میں کسی بیماری میں یا کسی طوفان میں پھنس جاؤں، میرے اوپر بہت کوئی بیماری آ جائے کہ میں کسی طوفان میں آ جاؤں، تو مجھے کیا بڑی مضبوطی سے تھام لینا، اور تو مجھے اپنی حقیقی تسلی دینا، شادمانی دینا، تاکہ تو نے کہا کہ میں کہتا ہوں کہ ہر وقت خوش رہو اور شادمان رہو، مسیح میں خوش رہنا ہے۔ تو میں تیرے اس قول پہ، تیرے اس وعدے پہ یقین کرتی ہوں، تو میں تجھ میں شادمان رہوں، تو مجھے اپنا حقیقی اطمینان بخش۔ تو میرے عزیزو، ہمیں خدا اپنا کیا حقیقی اطمینان کیا بخشتا ہے۔ اور بولیں کہ آئے خداوند، میرا اور تیرا رشتہ اتنا مضبوط ہو جائے کہ میرے دل کی باتیں تجھ تک پہنچ جائیں، کہ جو میرے دل کی مرادیں ہوں وہ تجھ تک پہنچ جائیں، جو میری تکلیفیں ہیں وہ کبھی میں اپنے زبان سے بیان نہ کر سکوں تکلیف کے عالم میں۔ تو آئے خدا، تیرا اور میرا رشتہ ایسا مضبوط ہو کہ وہ سب تجھ تک پہنچ جائیں، اور تو مجھے ان تکلیفوں میں سے نکالے۔ اور خدا سے بولے آئے خداوند، تو مجھے اپنے نام کے لیے، اپنے جلال کے لیے استعمال کر، اور میرا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا تیرے جلال کے لیے استعمال ہو۔ تو پریز دی لارڈ، میرے عزیزو، کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کسی پریشانی میں آ جائیں، صرف اپنے رشتے کو خدا کے ساتھ مضبوط کرنا ہے، کیونکہ میرے عزیزو، جب ہم اپنے رشتے کو خدا کے ساتھ مضبوط کر لیتے ہیں تو پھر ہمیں کسی بھی چیز کی کمی نہیں رہتی۔ تو اسی طرح جب دیکھیں، اگر ہم خدا بھی ایک ہمارا دوست ہے، ہمارا کوئی ساتھی ہے، ہمارا کوئی بہن بھائی ہے، تو جب ہم ان کے ساتھ اسٹرانگلی کسی رشتے میں مضبوط ہوتے ہیں تو پھر کبھی ہم پریشانی میں بھی ہوتے ہیں تو ہماری شکل سے دیکھ کے کیا ہمیں جج کر جاتے ہیں کہ ہم کس پریشانی میں ہیں۔ تو اسی طریقے سے جب ہم اپنا خدا کے ساتھ ریلیشن کو مضبوط بنائیں گے تو خدا ہماری پریشانی سے پہلے، ہمارے بیان کرنے سے پہلے ہی جان جائے گا، اور وہ ہمیں اس پریشانی میں سے نکالے گا۔ تو جب کبھی اکیلے بیٹھتے ہیں تو ایسے خدا سے باتیں کیا کریں، تو خدا بہت خوش ہوتا ہے، اور اس سے ہمارا ریلیشن خدا کے ساتھ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے۔ خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ میری اس جو میں نے آپ کے ساتھ ابھی موٹیویشنل ایک ٹاک کی، یہ آپ کے لیے بہت فائدہ مند ہوگی۔ آپ بھی میرے عزیزو خدا کے ساتھ ایسے ہی وقت گزاریں۔ جب ہم خدا کے ساتھ کبھی ایسے وقت گزارتے ہیں تو پریز دی لارڈ، میرے عزیزو، خدا کے ساتھ ہمارا کنیکشن بہت زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے۔ پریز دی لارڈ، خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے، خدا آپ کو بہت زیادہ بلیس کرے، خدا آپ کو اپنا آسمان کھول کے برکتیں دے۔ پریز دی لارڈ۔